बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थोड़ा सा ऑफिशियल देखेंगे बात कहाँ पे चल रही है। बात यहाँ पे चल रही थी कि बात यहाँ चल रही थी कि जब उन्होंने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम के पास ये सारे भाई दोबारा आए बिन्यामीन को लेकर के, तो उस मौके से बिन्यामीन को अपने पास बुलाया हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम ने और उसको बता दिया। क्या बताया? ऊपर वाली आयत में था कि इन्नी अना अखूका, मैं तुम्हारा भाई हूँ। और फला तब तक इस बिमा कानू यफालून, तो तुम जो है, जो मैं आगे करने जा रहा हूँ उस पर तुम अफसोस ना करना। ठीक है। उसके बाद फलम्मा जहज़हum, जब सामान तैयार हुआ, जअल सिकायत फी रहली अखी, तो रख दिया उन्होंने जो है उस पिलाने के उस प्याले को जिससे वो नाप के दिया करते थे अपने भाई के सामान में। तुम अज़्ज़न मुअज़्ज़िन, फिर ऐलान करने वाले ने ऐलान किया, अय्युहल ईर, काफिले वालों, इन्नकुम लसारिकून, बेशक तुम लोग चोर हो। है ना, ये ऐलान किया उन्होंने, यानी ऐलान करने वाला ने। इसके बाद क़ालू वअक़बलू अलैहिम माज़ा तफ़क़िदून, उन सब भाइयों ने कहा, वो उसकी तरफ मुतवज्जे हुए, माज़ा तफ़क़िदून, तुम क्या ढूंढ रहे हो, किस चीज़ की तुम्हें तलाश है, यानी किस वजह से तुम हम पे चोरी का इल्ज़ाम लगाते हो। यहाँ से हो गया था, उसके बाद आगे हमें करना है कौलू नफ़क़िदु। इसके बाद से हमें करना है कौलू नफ़क़िदु। उन सब ने जवाब दिया। क्या जवाब दिया? नफ़क़िदु सुवा अल मलिक, हमने खो दिया है, या हम नहीं पाते हैं, या हम ढूंढ रहे हैं। तीनों माना हो सकता है लेकिन ज्यादा बेहतर है खो दिया है, यानी क्या चीज हम ढूंढ रहे हैं। कौलू नफ़क़िदु सुवा अल मलिक, हम ढूंढ रहे हैं या हमने खो दिया है सुवा अल मलिक। सुवा का माना होता है प्याला, मलिक बादशाह, बादशाह का प्याला हमने खो दिया है। वलिमन जा बिही, बादशाह का प्याला हमने खो दिया है, पैमाना कह ले, प्याला कह ले। वलिमन जा बिही, और जो लेकर के आएगा। मन का मतलब जो, ली मतलब लिए, और उसके लिए। मन जा, जो लेकर के आएगा, बिही उसको, यानी सुआउन को, यानी ये जो प्याला है या पैमाना है, पैमाना कहते हैं कि जिस चीज से नाप करके चीजों को दिया जाता है। हिमलु बईरिन, तो उसको इनाम में, इनाम यहाँ वर्ड मौजूद नहीं है लेकिन उसके लिए क्या होगा? हिमलु बईर, एक यानी अनाज, एक ऊंट भर करके अनाज, यानी एक ऊंट के ऊपर जितना अनाज हम सवार कर सकते हैं, बईर हम ऊंट को भी कहते हैं, और हिम उसका बोझ, तो ऊंट के बोझ के बराबर उसको इनाम दिया जाएगा। व अना बिही ज़ईम, और मैं इसका जामिन हूं, मैं इसका जो है जिम्मेदार हूं, यानी मैं इसकी गारंटी लेता हूं, जिसको हम कहें। ठीक है ना। कौलू नफ़क़िदु, उन सब ने कहा हम ढूंढ रहे हैं, तो वह अल मलिकी, बादशाह का प्याला, वली मन जा बिही, और जो उसको लेकर के आएगा, हिमल बईरिन, उसके लिए बतौर इनाम कह लें, एक ऊंट भर के गल्ला होगा। वह अना बिही ज़ईम, और मैं उसका जो है जिम्मेदार हूँ, मैं उसकी जो है जामिन हूँ, मैं उसकी जो है जमानत लेता हूँ, गारंटी लेता हूँ। क्लियर है? सर नफकीदू क्या बताया था? नफकीदू। फकद यफकद फकदन के मतलब खो देना किसी चीज को। जी। ठीक है ना। हिम्ल, हिम्ल मतलब बोझ, बईर मतलब ऊंट। हिम्लो बईर, यानी ऊंट भर के बोझ, सॉरी, यानी एक ऊंट के ऊपर जितना बोझ लादा जा सकता है उतना उसको इनाम में दिया जाएगा, जो वो प्याला लेकर के आएगा। सर ज़हीम का मतलब होता है, ठीक है करो। ज़ईम मतलब जामिन, गारंटी लेने वाला। इंग्लिश में क्या बोलेंगे, मुझे ध्यान में वर्ड नहीं आ रहा है, लेकिन उर्दू में जामिन बोलते हैं, जिम्मेदारी लेने वाला। ठीक है ना। जी सर। ठीक है। ज़ईम का एक वर्ड हमने और पढ़ा था, किसी को याद आ रहा है? बुक वन में, लीडर के ज़हीम। माने, लीडर के माने में, जहाँ खवातीन बनी हुई थी। हुमा ज़ईमतान है, दे टू आर लीडर्स, नेता के माने में, क्योंकि वो सोसाइटी का जिम्मेदार होता है, सोसाइटी क्या कि जो है देख रेख करने वाला होता है। ठीक है ना। आगे कह रहे हैं कौलू, उन सब ने कहा, तल्लाही, अल्लाह की कसम। कौलू तल्लाही, उन्होंने कहा अल्लाह की कसम। लक़द अलिमतुम, लाम और कद दोनों ताकीद के लिए।
बेशक अलबत्ता तहकीक अलिम तुम सब जानते हो, मा जिना हम नहीं आए हैं, जा यजीउ से है ये, मा जिना हम नहीं आए हैं। अच्छा जा क्यों, जब आप माजी की गर्दान बनाएंगे तो यहाँ आगे जाके जेर आ जाता है, इसको इंशाल्लाह हम लोग आगे समझेंगे। अगर शॉर्टकट में अगर मैं अभी बताऊं आपको तो जा पास्ट है और यजीउ यजीउ मुदारे है। मैं जो बात बताने जा रहा हूँ शायद आपके दिमाग में नहीं बैठ पाएगी, अगर बैठ जाए तो अच्छी बात है, आगे वैसे ही आएगा अलग से। जब भी कोई अलिफ आपको दिखाई दे वर्ब के अंदर, खास तौर से खाली अलिफ की बात कर रहा हूं मैं, जिसमें हमजा ना हो, जबर जेर पेश ना हो, वो हमजा हो जाता है, वो उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। अलिफ दिखाई दे तो वो अलिफ या तो वाव होगा या तो या होगा। जा यजीउ, क्या अंदाजा हो रहा है अलिफ क्या है यहाँ पे? वाव या में से? एनी गेस? सर या होगा। यजीउ आकर के बता रहा है कि ये अलिफ असल में या है। जा का जो अलिफ है ये असल में या था जो अलिफ बना है, ठीक है ना। जा, जब आप आगे की गर्दान करेंगे, जैसे आप कहते हैं फॉर एग्जाम्पल जहाबतू, हम कहते हैं, हम जहाबतू कहते हैं फॉर एग्जाम्पल, जहाबतू। जहाबतू में हम देख रहे हैं कि बा जो है थर्ड वाला वर्ड साकिन हो जा रहा है, तो जा में थर्ड वर्ड कौन सा है? हमजा। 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 जीम अलिफ हमजा। यानी जहाबतू, अकलतू, दखलतू, दखलना, इस सब वजन पे हम लाएंगे तो हमजा क्या हो जाएगा? साकिन हो जाएगा। ठीक है, इतना क्लियर है? जी मैं सर। बहुत शॉर्टकट में बता रहा हूँ। हमजा साकिन है और अलिफ पहले से साकिन है, कोई गिरेगा? अलिफ गिरेगा। अलिफ गिर जाएगा, अलिफ गिर जाएगा। अब हो गया ज तू, हो गया। जो अलिफ था ये मैंने बताया असल में क्या था? या। या था। तो अलिफ क्योंकि यहाँ से या गिर गया है तो उस या को इंडिकेट करने के लिए यहाँ पे जेर लगा देते हैं। ये बात अगर आप अभी समझ गए हो तो आप बहुत इंटेलिजेंट हैं, या ग्रामेटिकल दिमाग आपका सही चलता है। लेकिन अगर आप नहीं समझ पाए हो तो आपकी कोई गलती नहीं है, क्योंकि है ही झमेले वाली चीज थोड़ी सी। एक बार मैं फिर से बताता हूँ, ये जाने दीजिए, अब आगे तब समझेंगे। बस मैं आपको बता रहा जितना सर कैसे। कैसे लिखेंगे? जब अलिफ काट देंगे तो कैसे लिखेंगे? जैसे यहाँ लिखा हुआ है माँ जिना, जिना, जी ना। जी। जिना, जितु, जितुम, जितुन्ना, जिती, सब उसी के अंदर आएगा। तो जा की जब आप गर्दान माजी की पढ़ेंगे, जा जाऊ, जा जाता, जिना, वहां से जहां से हमजा साकिन होना शुरू हुआ वहां से अलिफ गिरना शुरू हो जाएगा और लास्ट तक गिरता रहेगा। इसमें जिना, ना हम के नहीं आता है जो है, हमने जा हम आए ना, तो खाली जे आना का क्या लिखेंगे? जा, जैसे कि जा आ। जी। है ना, क्या जा और रहेगा? हमजा ना। जैसे जीम अलिफ हमजा, जी ठीक है। ठीक है ना। आगे चलिए, क़ालू तल्लाही, उन सब ने कहा अल्लाह की कसम, लक़द अलिमतुम, तुम सब जानते हो, मा जिना, हम नहीं आए हैं, लिनुफ़सिद फ़िल अर्ज़ि, ताकि जमीन में फसाद फैलाएं। ला ली मतलब ताकि, लाम तालील बोलते हैं इसको, लिनुफ़सिदा। और ध्यान में रखिएगा लाम तालील मुदारे पे आता है और मुदारे को हालत नसब में कर देता है। लाम तालील का मतलब वो लाम जो वजह बताए, जो इल्लत बताए, ठीक है ना। मा जिना लिनुफ़सिद फ़िल अर्ज़, तो हम नहीं आए हैं जमीन में, लिनुफ़सिद फ़िल अर्ज़ि, ताकि हम फसाद फैलाएं जमीन में। वमा कुन्ना, और नहीं है हम, सारिकीन, सारिकीन मतलब कोई बताए? चोर चोर, चोरी करने वाले। ये तो बुक वन से आया हुआ है भाई, आज लोग आप लोग बुक वन भूल रहे हैं बिल्कुल। जी सर, चोर मेरे माइक बनता सर, ठीक है, सारिकीन चोर। चोर, आरिफ चोर, इसके एक और माना हमने चोर के लिए पढ़ा था, कोई बता पाएगा? लिसुन। लिसुन। यस, ठीक है, कुरान ने सारिक का वर्ड यूज किया है, वरना लिस्सुन का वर्ड भी चोर के लिए इस्तेमाल होता है। मा जिना लिनुफ़सिदा फ़िल अर्ज़, हम नहीं आए हैं कि जमीन में फसाद फैलाएं। वमा कुन्ना, और ना ही हम हैं, सारिकीन, चोरी करने वाले। क्लियर है दोनों आए, कोई मसला तो नहीं, आगे चले। यस सर। जी सर।
کہہ رہے ہیں قالو، ان سب نے کہا. اب یہ کون بول رہے ہیں؟ حضرت یوسف کے سائڈ سے جو کام کرنے والے لوگ ہیں، جو ذمہ دار لوگ ہیں، وہ کہہ رہے ہیں قالو، ان سب نے کہا فما جزاؤہ، تو کیا بدلہ ہوگا. جزا بدلے کو کہتے ہیں. ان کنتم سارقین، اگر ہو تم چوری کرنے والے. اچھا، یہ سارقین چور کے معنی میں اس کا ورب بھی آپ لکھنا چاہیں تو آپ لکھ سکتے ہیں سرقہ یسرق سرقن، چوری کرنا. یعنی ما سرقتو، میں نے چوری نہیں کی. ما سرقتما، تم سب نے چوری نہیں کی. ما نسرق لا نسرقو، ہم نے چوری نہیں کی. تو ایسے ورب بنے گا. تو کہہ رہے قالو، ان سب نے کہا فما جزاؤہ، اس کا کیا بدلہ ہوگا. ان کنتم، اگر تم ہو کاذبین، سوری جھوٹ بولنے والے، اگر تم جھوٹے ہو تو اس کا کیا بدلہ ہوگا. یعنی جو تم بات کہہ رہے ہو اگر وہ جھوٹی نکل گئی تو اس کا کیا انجام ہوگا. قالو، ان سب نے کہا جزاؤہ، اس سب کا بدلہ من وجیدہ، کیا بدلہ ہے اس کا، سزا کہہ لیں ایک اور سے، اس کے بدلہ اور سزا کیا ہے. من وجیدہ، من مطلب جو، وجدہ یجیدو کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ فائن. سر کھانا. پانا. یہ پیسو وائس ہے. وجیدہ، وجیدہ مطلب پایا گیا. ٹھیک ہے نا. من وجیدہ فی رحلہ، پایا گیا جس کے سامان میں. من وجیدہ فی رحلہ، تو کیا بدلا ہے کہ جس کے سامان میں پایا گیا. فہو جزاؤہ، تو وہی پورا کا پورا اس کی جزا ہوگا. یعنی جس کے سامان میں پایا گیا وہ پورا کا پورا سزا کے طور پر رکھ لیا جائے گا، وہ پورا کا پورا بدلہ ہوگا. دیکھیے جزا کا مطلب بدلے کا ہوتا ہے. اسی لیے بولا جاتا ہے جب آپ بولیں جزاک اللہ تو آپ پورا بولیں جزاک اللہ خیرا. ٹھیک ہے نا. کیونکہ بدلہ اچھا بھی ہو سکتا ہے اور برا بھی ہو سکتا ہے. تو بہتر یہ ہے کہ صرف آپ جزاک اللہ نہ بولیں. جزاک اللہ مطلب بدلہ دے اللہ تعالیٰ آپ کو. جب آپ خیرن لگا دیں گے تو مطلب ہوگا اللہ تعالیٰ آپ کو اچھا بدلہ دے. کیونکہ جزاک اللہ شرن بھی ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو برا بدلہ دے. آپ نے میرے ساتھ برا کیا تو اللہ تعالیٰ اس کو برا بدلہ دے، ایسے بھی ہو سکتا ہے. حالانکہ جب ہم بولتے ہیں جزاک اللہ تو ہمارے انسائڈ دا مائنڈ یہ ہوتا ہے کہ ہم اچھے کی دعائیں دے رہے ہیں. لیکن بہتر یہ ہے کہ ورڈ بھی اچھا سلیکٹ کیا جائے. تو ہمیشہ پورا بولا جائے جزاک اللہ خیرا یا جزاک اللہ خیرا، جو بھی آپ استعمال کریں. تو جزا کا مطلب بدلے کا ہے، وہ اچھا برا دونوں ہو سکتا ہے. یہاں پہ برے بدلے کے معنی میں ہے. یہ مسئلے آپ میں ذہن میں آئے کہ وہ بات آپ صرف جزاک اللہ بولیں گے تو وہ برا بھی اس کے اندر ہو سکتا ہے. قالو جزاؤہ، ان سب نے کہا اس کا بدلہ یہ ہے من وجیدہ، پایا گیا فی رحلہ، جس کے سامان میں. اب یہ جس کے من رحلہ مل کر کے ہو رہا ہے، جس کے سامان میں پایا گیا. فہو جزاؤہ، تو وہی اس کا بدلہ ہوگا. کذالک نجزی الظالمین، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں. جزا یجزی جزان، جزا یجزی جزان اس کا ورب ہے. کذالک نجزی الظالمین، اسی طرح ہم بدلہ دیتے ہیں ظالموں کو. ظالمین ظالم کے معنی میں. تو یعنی ہمارے کانسٹیٹیوشن میں، ہمارے دستور میں یہی طریقہ ہے کہ جو چوری کرتا ہے اس کو اپنے پاس رکھ لیا جاتا ہے، اس شخص کو ہی رکھ لیا جاتا ہے. کلیئر ہے؟ So جی this سر. last part is said by Allah. كذلك نہیں نجزي نہیں الظالمين. نہیں نہیں، سیڈ بائی Then, دا برادرس آف پروفٹ یوسف. oh, بھائی کہہ رہے ہیں نا، انہوں نے کہا کہ ہم چوری کرنے نہیں آئے. کہا اگر جھوٹ بول رہے گئے تو کیا ہوگا، کیا سزا ہوگی. تو وہ خود ہی سزا متعین کر رہے ہیں کہ اگر ہم میں سے کسی کے پاس پایا گیا تو وہ پورا کا پورا اس کی سزا ہوگا. اچھا، کوئی مجھے بتا پائے گا یہاں ہم ظالمین کیوں لائے ہیں، ظالمون کیوں نہیں لائے ہیں؟ سر زیر تھا. نجزي. سوری، نزدیک کا کیا؟ نجزي بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. یا ظالمون. نزدیک کا زیر، کیا؟ سوری، زیر کی وجہ سے. نج کس پہ زیر ہے؟ ظالم. پوزیشن بھی نہیں ہے، مضاف مضاف الیہ بھی نہیں ہے، تو حالت جر کیسے ہو جائے گی؟ یہ حالت كذلك حالت نودتا. حالت نصب، ارے حالت رفع میں جی سر آپ نے کیا بتایا تھا پھر؟ حالت نصب میں ہے، مفعول ہونے کی وجہ سے، حالت مفعول ہونے آبجیکٹ. کی وجہ سے حالت نصب. یعنی نجزی ہم بدلہ دیں گے، یہ ورب اور کرنے والا اس کے اندر آ گیا. جس پہ کام کا اثر پڑ رہا ہے وہ مفعول، وہ زبر کی حالت میں ہوتا ہے. اور جب بھی ہم نے جانا ہے کہ حالت جر اور نصب میں ہمیشہ یانون کے ذریعے پلورل آتی ہے. ان چیزوں پہ ذرا ذہن دوڑاتے رہا کریے.
कज़ालिक नज्ज़ि ज़ालिमीन, इसी तरह हम बदला देते हैं जालिमों। सर फबदा, रोहली सर इसका, रोहली सर क्या बताया था आपने? सामान, हमारे। रहल सामान, उसके सामान, उसके सामान, अच्छा। रहली ही, है ना। तो फबदा बिअवइयतिहिम, बदा यबदउ, बदअन का मतलब होता है शुरू होना। इब्तिदा वर्ड आपने सुना हुआ है उर्दू में, इसी से बना है। बदा यबदउ बदअन, शुरू होना। फबदा बिअवइयतिहिम, तो उन्होंने शुरू किया, कहाँ से शुरू किया? बिअवइयतिहिम, उनके बोरों से, उनके सामान से शुरू किया। विआउन जमा अविआ, हम जो है बर्तन को बोलते हैं, बोरे को बोलते हैं, सामान, यानी जिस भी चीज में हम सामान रखते हैं ना, उसको हम बोलते हैं विआउन जमा अविआ। फबदा बिअवइयतिहिम, तो उन्होंने शुरू किया, बिअवइयतिहिम बा प्रीपोजिशन है, विआउन की जमा है अविआ, सामान, बोरे के माने में, गठरे के माने में, सामान रखने की जो भी चीज है उसके बारे में, माने में। बिअवइयतिहिम, उनके सामानों से, किसके सामानों से? यानी बिन्यामीन के जो भाई थे उनके सामानों से स्टार्ट किया। कब्ल विआई अखीही, अपने भाई के सामान से पहले, यानी हजरत यूसुफ ने जो जांच पड़ताल शुरू करवाई, वो पहले दूसरे भाइयों के उसमें चेक किया, के बाद अपने भाई के उसमें। हालांकि मालूम था अपने भाई से निकलेगा, लेकिन थोड़ा सा आपको सीन क्रिएट करना पड़ता है जब आपने कुछ समझ लीजिए कि आउट ऑफ द बॉक्स काम किया हो, तो आप थोड़ा सा समझदारी से काम करते हैं, डायरेक्ट नहीं उसी में पकड़ लेंगे, वरना अंदाजा हो जाता। तो चालाकी भी सीख सकते हैं तो यूसुफ से आप। फबदा बिअवइयतिहिम, तो उन्होंने शुरू किया, बिअवइयतिहिम, अपने भाई के बोरों से, कब्ल विआई अखी, अपने भाइयों के, यानी उनके बोरों से अपने भाई के बोरे से पहले। सही है, समझ में आ रहा है? डाउट तो नहीं हो रहा है कोई? नो सर। फबदा, उन्होंने शुरू किया, अबा या तुम अपने भाइयों के सामानों में से, बिअवइयतिहिम, अबला पहले, मतलब ही, यूसुफ अलैहिस्सलाम के जो भाई थे उनके सामान चेक करने से पहले अपने दूसरे भाइयों का चेक किया। हाँ हाँ, ठीक है। तुम इस्तखरजहा मिन विआई अखी, फिर उसको निकाला, इस्तखरजा यस्तखरिजु, इस्तिखराजन, वर्ब जो है निकालना, इस्तखरजा यस्तखरिजु इख्तिराज। हमने पढ़ा था एक बार, खरजा यखरुजु, कोई बताएगा क्या मतलब होता है? निकलना सर। निकलना, निकल। इस्तखरजा निकालना, ठीक है ना। तो सुम्मा इस्तखरजहा, फिर उन्होंने निकाला, हा उसको, मिन विआई अखी, अपने भाई के बोरे में से, या अपने भाई के सामान में से। क्लियर है? कदालिका किदना लियूसुफ, इसी तरह हमने तदबीर की यूसुफ के लिए। कादा यकीदु कैदन का मतलब होता है तदबीर करना, चाल चलने के माने में भी होता है, ठीक है ना। मकर यमकुरु भी इसके लिए एक वर्ड यूज होता है, मकर, बड़े मक्कार हो तुम, जो आता है वर्ड इसी से आता है। और काइद, चाल चलने वाला, यानी जो है वो करने वाला। कदालिका किदना, ये किदना भी जिकना की तरह है। कादा यकीदू है, आगे जाकर के अलिफ गिर जाएगा, अलिफ असल में या था, तो उस या की वजह से काफ पे जेर लगा दिया, ताकि वो इंडिकेट करे कि यहाँ से जो भाई हमारे गायब हैं वो या है। कदालिका किदना लियूसुफ, इस तरह हमने चाल चली, एक प्लान किया यूसुफ के लिए, यानी उसके भाई को रोकने का प्लान किया। मा काना लियाखुज़ अखाहू, अब अगर वो डायरेक्ट कहते हैं अब यानी अजीज मिस्र से कि इसको, मुझे इस भाई को रखना है, तो इजाजत ना मिलती है इस नाम से, लेकिन इसके जरिए आसानी से इजाजत मिल गई। मा काना लियाखुज़ अखाहू, मा काना, नहीं थे वो, लियाखुज़, लेने वाले, अपने भाई को, फी दीनिल मलिक, बादशाह के दीन में, यानी बादशाह का जो रूल था, बादशाह का जो दीन था, उस दीन के मुताबिक वो अपने भाई को नहीं रख पाते। अभी मैं बताता हूँ, अगर आपको डाउट हो रहा हो तो आगे मैं भी क्लियर करता हूँ क्या मतलब है इसका। इल्ला अन यशा अल्लाह, मगर ये कि जो अल्लाह चाहे, ठीक है। तो ऊपर आपने देखा कि जब उन्होंने कहा कि अगर तुम झूठ बोल रहे हो तो क्या सजा होगी, तो भाइयों ने कहा था कि उसकी सजा आप ये रखते हैं कि जिसके पास वो पाया जाएगा वही उसकी सजा होगा। और साथ में ये भी कह दिया कि हमारा कानून यही है, हम जालिमों को ऐसे ही बदला देते हैं, यानी हमारे यहाँ ऐसे ही होता है। यानी एक कॉन्स्टिट्यूशन चल रहा है मिस्र के अंदर, अजीज मिस्र के बादशाहत में,
اور ایک فلسطین میں چل رہا ہے جو یعقوب علیہ السلام کے ایریے کے اندر چل رہا ہے. تو گویا کی کہنے کی مطلب یہ ہے کہ اگر حضرت یوسف اس مصر کے قانون کے حساب سے اپنے بھائی کو رکھنا چاہتے تو نہیں رکھ پاتے. تو اللہ تعالیٰ وہی کہہ رہا ہے ما کان لیأخذ اخاہ، نہیں لے سکتے تھے وہ، اخذ یاخذ لینا، نہیں وہ لے سکتے تھے اپنے بھائی کو فی دین الملک، بادشاہ کے قانون کے مطابق، بادشاہ کے دین کے مطابق، الا ان یشاء اللہ، مگر جو اللہ چاہے. نرفع درجات من نشاء، رفع یرفع کیا مطلب ہوتا ہے؟ اوپر کرنا، اٹھانا. سوری، ٹو ریس. ٹوریس پڑھا ہے ہم نے، باقی لوگ کیوں نہیں بتا پا رہے؟ ہم نے بک 2 میں ہی پڑھا ہے. لا ولا يرفع صوته فوق اصوات الكبار، وہ بڑے سے اوپر اپنی آواز کو نہیں کرتا ہے، جہاں ہم حامد احمد کس کے بارے میں پڑھ رہے تھے. تو رفع یرفع، رفعان کا مطلب ہوتا ہے بلند کرنا. اردو میں بھی یہ استعمال ہوتا ہے. مرتفع کا مطلب اونچے کا ہوتا ہے. نرفع ہم بلند کرتے ہیں، درجات درجات کو، من نشا جس کو چاہتے ہیں، جس کے درجات کو ہم چاہتے ہیں ہم ویسے ہی بلند کرتے ہیں. وفوق کل ذی علم علیم، فوقا مطلب اوپر، کلی مطلب آل، ذی علم مطلب علم والا، علیم مطلب جاننے والا. وفوق کل ذی علم، ہر علم والے کے اوپر، علیم ایک زیادہ جاننے والا موجود ہے. کلیئر ہے؟ ایک بات دیکھیے گا. فبدأ بأوعیتہم، انہوں نے شروع کیا ان کے سامان سے، قبل وعاء اخی، اپنے بھائی کے بورے کو چیک کرنے سے پہلے. ثم استخرجها، پھر انہوں نے نکال دیا، من وعاء اخی، اپنے بھائی کے سامان میں سے. کذالک کدنا لیوسف، اس طرح ہم نے چال چلی یوسف کے لیے. ما کان لیأخذ، وہ نہیں لے سکتے تھے اپنے بھائی کو، فی دین الملک، بادشاہ کے دین کے مطابق، الا ان یشاء اللہ، مگر جو اللہ چاہے. نرفع، ہم بلند کرتے ہیں، درجات من نشاء، ان لوگوں کے درجات کو جس کو ہم چاہتے ہیں. وفوق کل ذی علم علیم، اور ہر علم والے کے اوپر ایک جاننے والا موجود ہے. ذی علم میں نے آپ کو بتایا تھا، زا زی زو، یہ والے کے معنی میں آتا ہے، اور کسی بھی ورڈ کے ساتھ آپ لگا سکتے ہیں. ذا علم، ذا مال، ذو نسب، ذو بیت گھر والا، یا پیسے والا، یا نسب والا، یہ آپ لگا سکتے ہیں. اور یہ بھی ہم ڈسکس کر چکے ہیں، ذا کب آئے گا، زی کب آئے گا، زو کب آئے گا. جب سینٹینس میں رفع والی حالت ہو، پیش والی حالت ہو تو زو آئے گا، زیر والی حالت ہو تو زی آئے گا، اور زبر والی حالت ہو تو زا آئے گا. کلیئر ہے؟ جی سر. ٹھیک سے بتائیں گے؟ کیا کہہ رہی ہیں اروبا؟ پھر جو آپ نے ابھی بتایا دوبارہ بتا سکتے میں نے بتایا کہ یہ جو زا ہے، یہ جو زی ہے، یہ 3 طرح سے آتا ہے کہیں بھی عربک میں. یا تو کبھی زا الف زبر زا آئے گا، کبھی زا یا زیر زی آئے گا، کبھی زا واپس زو آئے گا. سب کا معنی والے کا ہے. کسی کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں ہم، مال والا، پیسے والا، گھر والا، گاڑی والا، تو ہم کہیں گے زو مال، زو سیارت، زو بیت. اور دوسری بات میں نے بتائی کہ کب زا آئے گا کب زی آئے گا، یہ اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ سینٹینس میں وہ اگر زبر والی حالت میں ہو رہا ہے تو زا آئے گا، زیر والی حالت میں ہو رہا ہے تو زی آئے گا، اور پیش والی حالت میں ہو رہا ہے تو زو آئے گا. کلیئر بچہ؟ ہیں؟ یس. قالو، سر جی بتائیے بتائیے. سر وی آئی کا اوریجنل ورڈ کیا ہے؟ وعاء کا، یہ تو ناؤن ہے نا. وعاء یہ سنگولر ہے، اس کا پلورل اگر آپ پوچھ رہے ہیں تو اوعیہ، اوپر آیا تھا یہ والا اوعیہ. تو واٹ ڈز اٹ لٹرلی مین؟ لٹرل میننگ ہوگا سامان رکھنے کا کوئی بھی چیز، بورا کہہ لیں آپ، یا بڑا کوئی کٹورا کہہ لیں آپ، جس میں آپ سامان، کٹورا تو نہیں آئے گا یہاں، بورا کر لیں. بوری، بوری جانتے ہیں بوریا؟ ہاں، سیک نو. سیٹ میں نہیں سمجھ پا رہا ہوں. سیک، بوری، وہ جو یس فیکٹ. چاول. یس. ہاں. ایکچولی اوکے. سو سیکنڈ ورڈ جو ہے فبدا بی اویتہم، دیٹ از آلسو دا سیم ورڈ. تو پلورل ہے، وعاء سنگولر ہے. ہاں، بی اویت. اوکے. وہاں بہت سارے بھائیوں کی بات ہو رہی تھی تو پلورل لے آئے،
اور ایک بھائی کی بات ہو رہی تو وعاء یخی لے آئے، سملر لے آئے، تو یعنی سب کا ایک ایک بولا رہا ہوگا. چلے آگے. Yes, ڈائجسٹنگ yes. سسٹم صحیح چل رہا ہے نا؟ کوئی دقت تو نہیں آگے کرنے میں؟ No. ٹھیک ہے. Okay. کیا بولے بولے آپ کا کچھ نہیں ڈرامہ سر نہیں سر، آپ مجھے پوچھ رہے ہو تو میرا تو گرامر ویسے بھی لول ہے، سو آئی ول ناٹ کمنٹ. ٹرانسلیشن میں دقت نہیں ہے نا؟ نہیں الحمد للہ، وہ تو گرامر کے پیچھے گزارا آپ ہو رہا ہے کی کہ جیسے بھی غلطی کر. نہیں ہے، آپ نے اصل میں بیسک والا بیچ نہیں جوائن کیا تھا، اور یہ بھی وہ مطلب چھوٹ گئی کچھ چیزیں اس وجہ سے ہے، ورنہ تو نہیں ہوتا ایسا. اور تھوڑی غلطی میری بھی، آپ نے مجھ سے ریکویسٹ کیا تھا کہ منتھلی میں آپ کی 4 کلاس لے لوں، وہ بھی میں نے کیسے کیسے گول کر دیا، آپ کو گولی دے دیا آپ کو، تو نہیں سر کریں گے انشاءاللہ اس کو. قالو، ان سب نے کہا، ان یسرق، اگر اس نے چوری کی ہے. کس کی بات چل رہی ہے؟ بنیامین کی. بنیامین. سارے بھائی بول رہے ہیں ان یسرق، اگر اس نے چوری کی ہے. فقد سرق، تو چوری کیا تھا. اخن لہو، اس کے بھائی نے. من قبل، اس سے پہلے. جب آپ کو کبھی کسی مجلس میں سچ معلوم ہو اور سامنے والے جھوٹ بول رہے ہوں تو تھوڑا صبر کرنا چاہیے، بڑا مزہ آتا ہے. یعنی جھوٹ بولنے والے کو خوب ٹائم دیجیے، وہ خوب کھل کر کے بول لے. فوراً مت ٹوک دیجیے اس کو کہ ارے ہاں ہم جانتے ہیں تم جھوٹ بول رہے ہو، تو تھوڑا سا اس کو اور پھینکنے دیجیے لمبی لمبی. یہاں یہی ہو رہا ہے. حضرت یوسف ابھی کیا نہیں دیکھیے، فَأَسَرَّهَا يُوسُفُ فِي نَفْسِهِ. اسرا یسر اسرارا، کسی چیز کو چھپانا، ٹھیک ہے نا؟ تو اسرہا یوسف، تو یوسف نے چھپایا اس کو، یعنی اس بات کو. فی نفس ہی، اپنے دل میں، اپنے نفس میں، ٹھیک ہے نا؟ ولم یبدہا لہم، اور ان کے سامنے ظاہر نہیں کیا. ابدا یبدی ابداء کا مطلب ظاہر کرنا ہوتا ہے، یا آپ کنفیوز ہو سکتے ہیں اس ورڈ سے. بدا یبدا اسٹارٹ کرنا، ابدا یبدی ابداء ایسے لکھا جائے گا. ابدا یا کے ساتھ یبدی، ابدا یبدی ابداء کرنا، واضح ظاہر کرنا. ولم یبدہا لہم، اور نہیں ظاہر کیا ان کے لیے. قال انتم شر مکانا، اور کہا یعنی حضرت یوسف نے کہا، انتم شر مکانا، تم سب شر برے ہو، مکانن درجے کے اعتبار سے. یعنی اس بات کو چھپا کے رکھا کہ بھائی صاحب جس کی تم برائی کر رہے ہو تمہارے سامنے بیٹھا ہوا ہے وہ. واللہ اعلم، اور اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے. بما تصفون، جو تم بیان کر رہے ہو. وصف یصف وصفا، کسی چیز کو بیان کرنا، صفت اسی سے بنائیں، صفت میں ہم کوالٹی بیان کرتے ہیں. کہہ رہے ہیں کہ قالو ان یسرق، ان سب نے کہا اگر اس نے چوری کی. فقد سرقا، تو چوری کیا. اخ لہو، اس کے بھائی نے. من قبل، اس سے پہلے. فاسرہا یوسف، یوسف نے چھپا کے رکھا. فی نفسہ، اپنے دل میں. ولم یبدہا، اور نہیں ظاہر کیا اس کو کے لیے ہائے لہم، ان کے سامنے. قال، اور کہا، انتم شر مکانا، تم بہت بدترین ہو درجے کے اعتبار سے. شاید یہ دل میں کہا ہو یا سامنے بھی کہہ سکتے ہیں. واللہ اعلم، اور اللہ تعالیٰ زیادہ جانتا ہے. بما تصفون، جو تم بیان کر رہے. کلیئر ہے؟ Yes, sir. Yeah. جی سر. چلیے یہ تک رکھیں گے. ایک ہی منٹ اور ہے، کال ڈسکنیکٹ ہونے والی ہے. ذرا سا نئے الفاظ دیکھیے گا 71 کے بعد سے جو آئے ہیں. فقد یفقد، گم پانا یعنی نہ ملنا. سواعن، پیالہ کہہ سکتے ہیں ہم. اور حمل مطلب بوجھ. بعیر مطلب اونٹ، اونٹ کے برابر بوجھ. اور سارق چور. جزاء کنتم کاذبین قالوا جزاء موجود. رحل مطلب سامان، ٹھیک ہے. بدأ یبدأ، شروع کرنا. وعاء جمع اوعیہ، بورا، سامان رکھنے کی کوئی چیز. اور استخرج استخرج، جو استخراجن نکالنا. کاد یکید کیدن، چال چلنا، ٹھیک ہے نا. باقی کوئی ورڈ ایسا نہیں ہے. رفع یرفع، بلند کرنا. فوقا مطلب اوپر. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کے لیے قرآن کریم کا سمجھنا آسان سے آسان تر کر دے. عربک کی ووکیبلری ہمارے لیے بہتر سے بہتر کر دے.
اللہ ہی تعالیٰ آسان کرنے والا ہے، ہمارے وقت کے اندر برکت دے کہ ہم اس کو عربک کے لیے زیادہ سے زیادہ استعمال کر سکیں. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ